जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आप सब जानते हैं कि हमारे इस यूट्यूब चैनल पर हम आपको सिखाने की कोशिश कर रहे हैं अरबी और इंग्लिश। अगर आप मज़ीद अरबी इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो आप हमारा ऑनलाइन कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। फ़िलहाल आप हमारे यूट्यूब चैनल पर हैं जिसका नाम है जुनैद ए क्लास। यहाँ पर आपको अरबी और इंग्लिश के जो बहुत मुफीद वीडियोस होंगी, ऐसा कंटेंट आपको देने की कोशिश की जाएगी। अगर आपको हमारी वीडियो से फ़ायदा पहुंच रहा है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अपने दोस्तों को, और जो भी ज़रूरतमंद हो उन तक शेयर कर सकते हैं, लाइक भी कर सकते हैं अगर आपको काफ़ी फ़ायदा पहुंचता है हमारी वीडियो से। कल हमने शुरू किया था और पढ़ा था हमने वरजातु इलल बैत तक पढ़ा था। इसके बाद यहाँ पर अब आज हम शुरू करेंगे वला अक़रउ बअद सलातिल अस्री। यहाँ से हम लोग शुरू करेंगे। तो हम पहले इबारत पढ़ेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला अक़रउ बअद सलातिल अस्री इलल मग़रिब वफ़ी बअज़िल अय्यामि अमकुसु फ़िल बैति वफ़ी बअज़िल अय्यामि अज़हबु इला अस्सूक़ि व अश्तरी हवाइजल बैति वफ़ी बअज़िल अय्यामि अख़रुजु मअ अबी औ अख़ी इला बअज़िल अक़ारिब औ अलअबु मअ इख़वती व अस्दिक़ाई व अतअशा मअ वालिदी व इख़वती व अहफ़ज़ु दुरूसी व उतालिउ लिलग़दी व अस्तइद्दु लिद्दर्सी व अक्तुबु मा यअमुरु बिही अलमुअल्लिम व उसल्लिल इशाअ व अक़रअु क़लीलन सुम्मा अनामु अला इस्मिल्लाहि व ज़िक्रिही। तो आइए इसका एक बार ट्रांसलेशन देख लेते हैं। वला अक़रअु बअद सलातिल मग़रिब बाद सलातिल अस्री इलल मग़रिब। क्या कह रहे हैं कि वला अक़रअु, वाव का मतलब और, ला का मतलब नहीं, अक़रअु फ़ेल मुज़ारे हैं जिसका मतलब होता है क़रअ यक़रअु। हमारे पढ़ाने का तरीका यह है कि हम साथ साथ में आपको अल्फाज मानी भी कराते हैं। देखिए, क़रअ यक़रअु ये बाब फ़तह से आता है, क़रअ यक़रअु, जिसका मतलब होता है पढ़ना, क़िरात करना, रीड करना जिसको हम बोलते हैं। इंग्लिश में बोल देते हैं रीड करना। बाब फ़तह, बाब नसरा, ये सब क्या चीज़ें होती हैं, ये हम सब चीज़ें नहू सर्फ, इंग्लिश ग्रामर अपने कोर्स में पढ़ाते हैं, जो ऑनलाइन कोर्स होता है हमारा। काफ़ी बच्चे उससे जुड़े हुए हैं, आप भी जुड़ना चाहें तो जुड़ सकते हैं और उस हमारे कोर्स से फ़ायदा उठा सकते हैं। तो वला अक़रउ, मैं नहीं पढ़ता हूँ, बादा बाद सलाती असरी, असर की नमाज के बाद नहीं पढ़ता हूँ। देखिए, बाद यहाँ पर मुज़ाफ़ है और सलात मुज़ाफ़िले है नमाज के बाद, लेकिन सलात मुज़ाफ़िले होने के साथ साथ मुज़ाफ़ भी है और असर फिर मुज़ाफ़िले है। तो असर की नमाज के बाद मैं नहीं पढ़ता हूँ। वला अक़रउ बअद सलातिल अस्री। अब यहाँ पर आप कुछ भी कह सकते हैं। अक़रउ की जगह पर आप कह सकते हैं कि वला अलअबु बअद सलातिल अस्र, मैं असर की नमाज के बाद नहीं खेलता हूँ। वला अशरबुल लबन बअद सलातिल अस्र, मैं असर की नमाज के बाद दूध नहीं पीता हूँ। कुछ भी आप कह सकते हैं। तो वला अक़रउ बअद सलातिल अस्री, असर की नमाज के बाद मैं नहीं पढ़ता हूँ। कब तक? इलल मग़रिब, मग़रिब तक नहीं पढ़ता हूँ। इला का मतलब तरफ होता है, इला का मतलब तक भी होता है, तक, ठीक है ना। तो मैं असर की नमाज के बाद से लेकर मग़रिब तक नहीं पढ़ता हूँ। वफ़ी बाज़िल अय्याम, वाव का मतलब और, फ़ी का मतलब में, और बाज़ का मतलब चुनिंदा या कुछ, और अय्याम जमा है यौम की। और बाज़ दिनों में तो अम कुसु, हमने जिसे कल बताया था आपको, मकसा यम कुसु का मतलब होता है ठहरना। हमारी सारी वीडियोस आप देखेंगे सीक्वेंस ऑर्डर में तो पूरा सबक आपका कवर हो जाएगा। तो मकसा यम कुसु ये बाबे नसरा से है, मकसा यम कुसु। आप सब जानते हैं कि बच्चों सुलासी मुजरद के 6 बाब होते हैं, बाब नसरा, बाब फ़तहा, बाब ज़रबा, बाब समिया, बाब करुमा और बाब हसीबा या नईमा। 6 अबवाब होते हैं किसके? सुलासी मुजरद के। ये सब क्या चीज़ें होती हैं, ये सब बच्चों नहू सर्फ का टॉपिक है। इसके लिए तो आपको कोर्स ज्वाइन करना पड़ेगा। मकसा यमकुसु बाब नसरा से आता है, इसका मतलब होता है ठहरना। क्या होता है? ठहरना। इसी को बच्चों हम बोल देते हैं इंग्लिश में स्टे करना। मकसा यम कुसु ठहरना। तो अम कुसु मैं ठहरता हूँ, फिल बैती घर में, तो मैं घर में ठहरता हूँ। वफ़ी बाज़िल अय्याम और बाज़ दिनों में, अज़हबु मैं जाता हूँ, इला सूक़ी बाज़ार की तरफ। हमने जिसे कल बताया था कि ज़हबा यज़हबु का मतलब होता है, ज़हबा यज़हबु बाब फ़तह से आता है, यज़हबु
اس کا مطلب ہوتا ہے جانا، ٹھیک ہے نا، گزر جانا ہوتا ہے، لیکن الا کے ساتھ اس کا مطلب ہوتا ہے کہیں جانا، الا کے ساتھ کیا ہوتا ہے جانا، یعنی اس کو بول دیتے ہیں انگلش میں ہم ٹو گو۔ تو کیا بولیں گے، وفی بعض الايام اذهب الى السوق، اور کچھ دنوں میں یعنی بعض دنوں میں بازار جاتا ہوں۔ سوق، سوق کی جمع اسواق کا مطلب ہوتا ہے مارکیٹ، سوقن کی جمع کیا ہوتی ہے اسواق، اس کا مطلب ہوتا ہے بچوں بازار، انگلش میں کیا بولتے ہیں مارکیٹ۔ میں بعض دنوں میں مارکیٹ جاتا ہوں یعنی کبھی کبھی مارکیٹ جاتا ہوں، اس کا مطلب یہ بعض دنوں کا مطلب کبھی کبھی۔ وہ اشتری حوائج البیت، اشترا یشتری مانے خریدنا، حاجت ان کی جمع حوائج ضرورتیں، البیت مانے گھر۔ اشتری واحد متکلم کا صیغہ ہے، مضارع کا صیغہ ہے، مضارع ہے۔ میں خریدتا ہوں حوائجہ ضرورتیں، البیت گھر کی، میں گھر کی ضرورتیں خریدتا ہوں، تو کیا بولیں گے وہ اشتری حوائج البیت، میں گھر کی ضرورتوں کو خریدتا ہوں۔ اشترا یشتری مانے خریدنا، اور حاجتن کی جمع آتی ہے بچوں حوائج، اس کو بولتے ہیں لغوی تشریح کرنا، ضرورتیں، ضرورت، انگلش میں کیا بولیں گے اس کو نیڈس، ٹھیک ہے نا۔ تو میں گھر کی ضرورتیں خریدتا ہوں۔ وفی بعض الايام، اور بعض دنوں میں، اخرج میں نکلتا ہوں، ٹھیک ہے نا بچوں، اس کو تھوڑا سا بڑا کریں گے تاکہ یہ ویزیبل ہو سکے صحیح سے۔ تو کیا ہے وفی بعض الايام، اور بعض دنوں میں کیا کرتا ہوں اخرج، ٹھیک ہے بچوں، وفی بعض الايام اور بعض دنوں میں، اخرج میں نکلتا ہوں، مع ابی اپنے والد کے ساتھ، او کا مطلب ہوتا ہے یا، او کا مطلب کیا ہوتا ہے او کا مطلب یا، جیسے انگلش میں آپ اس کو اور بولتے ہیں نا، ڈو اور ڈائی، کرو یا مرو، جیسے آپ نے سنا ہوگا ڈو اور ڈائی، کرو یا مرو۔ تو کیا ہے بچوں وفی بعض الايام اخرج، اور بعض دنوں میں نکلتا ہوں اپنے والد کے ساتھ، او یا اپنے ابو کے ساتھ، اپنے بھائی کے ساتھ۔ تو ماں ابھی، یا تو میں نکلتا ہوں اپنے بھائی کے ساتھ، او یا اخی اپنے بھائی کے ساتھ، کہاں نکلتا ہوں الی بعض الاقارب، اپنے بعض رشتہ دار کے طرف، اپنے بعض رشتہ دار کی طرف، اقارب، اقرب کی جمع اقارب، اقرب کی جمع کیا آتی ہے اقرب کی جمع اقارب کا مطلب ہوتا ہے رشتہ دار، ریلیٹیوز، رشتہ دار، ریلیٹیوز، ٹھیک ہے۔ تو بعض دنوں میں اپنے والد یا اپنے بھائی کے ساتھ نکلتا ہوں بعض رشتہ داروں کی طرف، او یا العبو میں کھیلتا ہوں، لعبا یلعبو باب سمیع سے آتا ہے، لعبا یلعبو کس سے آتا ہے باب سمیع سے، کیا مطلب ہوتا ہے کھیلنا، اس کو انگلش میں کیا بولتے ہیں پلے۔ یا میں کھیلتا ہوں مع اخوتی اپنے بھائیوں کے ساتھ، اخن کا مطلب ہوتا ہے بھائی، اخن کا مطلب ہوتا ہے بھائی، اور اسی کی جمع آتی ہے بچوں اخوہ، اسے قرآن شریف میں ہے انما المؤمنون اخوۃ فاصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون۔ یا پھر میں اپنے بھائیوں کے ساتھ کھیلتا ہوں، بھائی انگلش میں کیا بولتے ہیں اس کو برادرز۔ تو او العبو یا میں کھیلتا ہوں مع اخوتی اپنے بھائیوں کے ساتھ، او اصدقائی یا اپنے دوستوں کے ساتھ، صدیق کی جمع اصدقاء، صدیق کی جمع اصدقاء کا مطلب ہوتا ہے دوست، اس کو کیا بولتے ہیں فرینڈس، یا اپنے دوستوں کے ساتھ کھیلتا ہوں۔ واتعشا، تعشا، تعشا کا مطلب ہوتا ہے بچوں ڈنر کرنا، تعشا یا تعشا کا مطلب کیا ہوتا ہے ڈنر کرنا، یعنی شام کا
खाना खाना, डिनर। व ताशा, मैं शाम का खाना लेता हूँ यानी मैं डिनर करता हूँ। मा वालिदी, अपने वालिद के साथ। व इखवती, अपने भाइयों के साथ। व अहफजु, और मैं लर्न करता हूँ, याद करता हूँ। दुरूसी, अपने असबाक को। हाफिज़ा यहफजु, सब जानते हैं हम, बाबे समिया से आता है। हाफिज़ा यहफजु का मतलब होता है याद करना, हिफ्ज करना। इसी को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? लर्न करना। तो वह अहफज़ दुरूसी, में अपने असबाक याद करता हूँ। व उतालिउ, और मैं मुताला करता हूँ। लिल गद, आने वाले कल के लिए। गदुन का मतलब क्या होता है बच्चों? आने वाला कल, जिसको हम बोल देते हैं टुमारो। आने वाला कल, जिसको क्या बोलते हैं? टुमारो। जैसे आप लोग सहरी खा के आप दुआ करते हैं, बिसौमी गदिन नवैतु, गदिन नवैतु मिन शहर रमज़ान, तो गदन आने वाला कल। तो आने वाले कल के लिए मैं मुताला करता हूँ। वस्ताइद्दु, और मैं तैयारी करता हूँ। लिद्दरसी, सबक के लिए, मैं सबक के लिए तैयारी करता हूँ। इस्ताद्दा यस्ताइद्दु का क्या मतलब होता है? इस्ताद्दा यस्ताइद्दु का मतलब होता है प्रिपेयर करना, तैयारी करना। तो वह अस्ताइद्दु, और मैं तैयारी करता हूँ। लिद्दरसी, सबक के लिए, और मैं सबक के लिए तैयारी करता हूँ। वह अक्तुबु, और मैं लिखता हूँ। मा यअमुरु बिहिल मुअल्लिम, जिसका हुक्म देते हैं उस्ताद। माँ का मतलब जिसका, जो, यानी जो हुक्म देते हैं। तो वह अक्तुबु, और मैं लिखता हूँ। माँ, वो चीज़, यअमुरु बिही, यहाँ पे जो ज़मीर है ये, इसको ज़मीर को लौटाएंगे माँ की तरफ। और मैं वो लिखता हूँ जिसका हुक्म कौन देते हैं? अल मुअल्लिमु, मुअल्लिम फ़ाइल बनाएंगे, जिसका हुक्म उस्ताद मोहतरम देते हैं। व उसल्लिल इशा, और मैं ईशा की नमाज पढ़ता हूँ। सल्ला वसल्लम माने ईशा की नमाज पढ़ना, सॉरी नमाज पढ़ना। और अल इशा, ईशा, तो मैं ईशा पढ़ता हूँ यानी ईशा की नमाज पढ़ता हूँ। व अक़राउ, फिर वही अक़राउ आ गया, और मैं पढ़ता हूँ। क़लीलन, कम, और मैं कम पढ़ता हूँ। अगर यहाँ पर आ जाएगा कसीरन तो मतलब बन जाएगा ज़्यादा, तो मैं कम पढ़ता हूँ। व अक़राउ क़लीलन, और मैं कम पढ़ता हूँ। व अलअबु क़लीलन, और मैं कम खेलता हूँ। व अशरबु क़लीलन, और मैं कम पीता हूँ। ऐसे आप जुमले बना सकते हैं। व अक़राउ क़लीलन, मैं कम पढ़ता हूँ। व अनामु क़लीलन, मैं कम सोता हूँ। व अज़हकु क़लीलन, मैं कम हंसता हूँ। ऐसे आप मुख्तलिफ जुमले बना सकते हैं। सुम्मा अनामु, सुम्मा का मतलब होता है फिर। अनामु, ये भी आपका वाहिद मुतकल्लिम मुज़ारे का सीगा है। अनामु, मैं सो जाता हूँ। अलस्मिल्लाही, अल्लाह के नाम पर। अला माने पर, इस्म मुजाफ है, अल्लाह मुजाफिल है, अल्लाह के नाम पर। ये जो अला है हरफ जार है, इस हरफ जार की वजह से इस्म जो ये लफ्ज़ है इसके नीचे क्या आया है बच्चों? इसके नीचे आपका ज़ेर आया है। और आप सब जानते हैं कि जिस इस्म के नीचे ज़ेर हो उसकी वजह ये हो सकती है कि उससे पहले या तो हरफ जार होगा या फिर वो इस्म मुज़ाफिले होगा। तो यहाँ पर इससे पहले हरफ जार है, इसने अपने बाद वाले इस्म को क्या कर दिया है? मजरूर कर दिया। अलस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम पर मैं सो जाता हूँ। व ज़िक्रिही, और उसके ज़िक्र पर। इसके बाद बोल रहे हैं तिल का आदती। तिल का मतलब होता है वो, तिलका का मतलब होता है वो दूर के लिए। देखो जालिका का मतलब भी वो होता है, लेकिन तिलका मुअन्नस के लिए, कोई चीज़ मुअन्नस है, जैसे यहाँ आदतुन मुअन्नस है, आदतुन ऐसे लिखेंगे आप तो आदतुल मुअन्नस है। तो इस मुअन्नस के बईद के इशारे करने के लिए तिल का इस्तेमाल किया है। जैसे तिल का रसुल फज़लना, तो तिल का आदती, ये मेरी आदत है, ठीक है ना, ये मेरी आदत है। कुल्ल यौमिन, हर दिन। ला उखालिफुहा, मैं इसकी खिलाफ वर्जी नहीं करता हूँ, मैं इसकी खिलाफ वर्जी नहीं करता हूँ। तो क्या बोल रहे हैं? तिल का आदती, ये मेरी आदत है। कुल्ल यौमिन ला उखालिफुहा, खालफा युखालिफु, ये मुखालफतन बाब मुफ़ाला से आता है। खालफा युखालिफु मुखालफतन, इसका मज़दर है मुखालफतन, ठीक है ना। इसका मतलब होता है खिलाफ वर्जी करना, खिलाफ वर्जी करना, ठीक है ना। यानी इंग्लिश में बोलते हैं इसको अपोज करना। क्या करना? अपोज करना, खिलाफ वर्जी करना, किसी चीज़ के विरुद्ध जाना। मैं इसके खिलाफ वर्जी नहीं करता, यानी डेली का रूटीन मेरा यही है। वाक़ूमु मुबक्किरन, और मैं सवेरे खड़े हो जाता हूँ। मुबक्किरन का मतलब होता है जल्दी। यौमल उतला, छुट्टी के दिन भी। यौम माने दिन, उतला माने छुट्टी, छुट्टी के दिन भी यानी हॉलीडे। यौमल उतला का मतलब क्या होगा? यौमल उतला का मतलब बनेगा वो दिन जिस दिन
کو دیکھ کر کے آپ کے منہ میں پانی آ جاتا ہے. ہالیڈے چھٹی کا دن. اور چھٹی کے دن میں جلدی کھڑا ہو جاتا ہوں. ایزن کا مطلب بھی، چھٹی کے دن بھی میں جلدی کھڑا ہوتا ہوں. وہ وصلی اور میں نماز پڑھتا ہوں. مع الجماعتی جماعت کے ساتھ. واتلو القرآن الکریم اور میں قرآن کریم پڑھتا ہوں. واقضی الیوم اور میں دن گزارتا ہوں یعنی چھٹی کا دن. فی مطالعاتی کتاب کسی کتاب کے مطالعے میں. ومحادثۃ یا کسی گفتگو میں. حادث یحادث، حادث یحادث محادثہ یہ بھی باب مفعلہ ہے. اس کا مصدر بنے گا محادثۃن کا مطلب ہوتا ہے کنورسیشن. بات چیت. یہ میں بات چیت میں گزارتا ہوں. ماں ابھی اپنے ابو کے ساتھ، وہ امی اپنی امی کے ساتھ، وہ اخوتی اپنے بھائیوں کے ساتھ. اپنے بھائیوں، اپنی امی، اپنے ابو کے ساتھ بات چیت میں یا کسی کتاب کے مطالعے میں وہ دن گزارتا ہوں. یا پھر وفی زیارتی قریبن کسی قریب کے زیارت میں، یعنی کوئی قریبی دوست ہوتا ہے اس کے یہاں پہ جاتا ہوں، وزٹ کرتا ہوں. زیارہ کا مطلب ہوتا ہے بچوں زارا یزورو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ زارا یزورو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ وزٹ کرنا. یہاں پر لکھوں گا میں زارا یزورو، باب نصرہ سے آتا ہے. زارا یزورو مطلب وزٹ کرنا، جانا. انگلش میں کیا بولیں گے؟ وزٹ کرنا، جانا. تو کیا بولیں گے؟ وفی زیارت قریب یا کسی قریب کے پاس جاتا ہوں. او عیادت مریض یا کسی مریض کی عیادت کرنے میں. وامکثو اور میں ٹھہرتا ہوں. احیاناً، احیاناً کے معنی ہے کبھی کبھی، یا میں کبھی کبھی ٹھہرتا ہوں. سم ٹائم، کبھی کبھی. انگلش میں کیا بولیں گے اس کو؟ سم ٹائم. وامکث احیانا فی البیت اور میں کبھی کبھی گھر میں ٹھہرتا ہوں. واخرج احیانا اور کبھی کبھی میں نکلتا ہوں. الی الخارج باہر کی طرف. الی الخارج کا مطلب آؤٹ سائڈ. تو اخرج احیانا الی الخارج، الخارج کا مطلب آؤٹ سائڈ. اور میں کبھی کبھی باہر جاتا ہوں. ٹھیک ہے نا؟ یہ سب ہوا. اس کے سوال جواب بھی کر لیتے ہیں بچوں. سوال جواب کیسے کریں گے؟ چلیے سوال جواب کر لیتے ہیں فٹافٹ. سوال ہے ماذا تفعل عندما تستيقظ من نومك. ماذا تفعل تم کیا کرتے ہو، عندما جب، تستيقظ تم بیدار ہوتے ہو، من نومک اپنی نیند سے. تو یہاں پر اس سوال کا جواب نمبر 1 ہے یہ. ٹھیک ہے نا؟ یہاں پہ لکھ لیں گے جواب نمبر 1. آپ کیا کرتے ہیں جب آپ نیند سے بیدار ہوتے ہیں؟ تو آپ لکھیں گے یہاں پر اذکر اللہ، میں اللہ کا ذکر کرتا ہوں. ٹھیک ہے نا؟ و اقرأ دعاء الاستيقاظ، استيقاظ اور میں بیدار ہونے کی دعا پڑھتا ہوں. ٹھیک ہے نا؟ کب؟ عندما جب میں، استيقظ جب میں بیدار ہوتا ہوں، من نومی اپنی نیند سے. بس اتنا سوال کافی ہے، اتنا جواب کافی ہے. لماذا تستيقظ باکرا، لماذا کا مطلب ہوتا ہے کیوں. ٹھیک ہے نا؟ لماذا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کیوں. لماذا کیوں، تستيقظ تم بیدار ہوتے ہو. ٹھیک ہے؟ تم بیدار کیوں ہوتے ہو، باکرن جلدی. تو یہاں پر لکھیں گے آپ جواب نمبر کہ استيقظ استيقظ باکرا میں جلدی اس لیے اٹھتا ہوں. لأنی اس لیے کہ لأنی میں طالب علم ہوں. لأنی طالب میں طالب علم ہوں. وأنا اور میں اعمل عمل کرتا ہوں. بسنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
बिसुन्नति रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिअन्नहु, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी यस्तैक़िज़ु, इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जल्दी बेदार होते थे फिस सबाही। ठीक है ना, ऐसे इतना काफ़ी हो जाएगा। दूसरा है हल तुसाइदु अबाक फ़ी शिराइल हाजियात मिन अस्सूक़, क्या तुम मदद करते हो अपने वालिद साहब की बाज़ार से ज़रूरतों के ख़रीदने में। जवाब नंबर 3 लिखेंगे, नाम, हाँ। ठीक है ना, अना उसाइदु अबी, मैं अपने वालिद साहब की मदद करता हूँ फ़ी शिराइल हाजियात मिन अस्सूक़। इतना जवाब काफ़ी है। बस बाकी के जो सवाल जवाब है हम बाद में करेंगे। ठीक है बच्चों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।